اس में कोई शक नहीं है कि शादी हमारे मुआशरे में बड़ी मुश्किल बना दी गई है। शादी पर जो अखराजात आते हैं, जो रस्में रिवाज हम लोगों ने पूरे करने होते हैं, तो यकीनन शादी बहुत मुश्किल है। तो हमारे यहाँ एक नारा लगाया जाता है कि शादी सादी होनी चाहिए, शादी आसान होनी चाहिए। जब शादी आसान होगी, जब शादी सादा होगी, तो बहुत सारे लोग जो अभी तक शादी नहीं कर पा रहे हैं वो भी शादी कर लेंगे। तो ये बिल्कुल हकीकत है, इसमें कोई शक नहीं है कि शादी चूंकि महंगी बहुत ज़्यादा है, इसलिए शादी मुश्किल बहुत है और बहुत सारे लोग जो हैं वो शादी नहीं कर पाते हैं। लेकिन एक और चीज़ गौर करने की यह है कि शादी से भी पहले, शादी तो मुश्किल है ही, लेकिन शादी से भी पहले जो रिश्ते का इंतखाब है वो इससे भी ज़्यादा मुश्किल है। यानी बहुत सारे लोग जो अभी तक उनकी शादी नहीं हो पाती, उम्रें उनकी बढ़ रही हैं, लेकिन अभी तक वो कमा रहे हैं बेचारे, तो वजह क्या है कि उनका रिश्ता नहीं हो पाता। वालिदैन आप यकीन करें कि साल हर साल रिश्ता ढूंढते रहते हैं, लेकिन उनको अपनी मर्जी का रिश्ता नहीं मिलता है। मैं एक ऐसे बाप को जानता हूं कि जिसने अपनी बेटी के लिए 12-13 रिश्ते देखे, लेकिन उनको अपनी बेटी के लिए कोई दामाद जो है वो पसंद ही नहीं आ रहा। एक लिस्ट बना रखी है लोगों ने कि मेरा जो दामाद है उसका कद इतना होना चाहिए, उसकी माहाना जो इनकम है वो इतनी होनी चाहिए, घर उसका अपना होना चाहिए, साथ उसकी गाड़ी भी होनी चाहिए, मेरी बेटी को वो अलग घर में रखे, फलां खूबियां होनी चाहिए, वो नमाजी भी होना चाहिए और वो सिगरेट भी ना पीता हो। कुछ अच्छी चीजें हैं, मतलब उसमें एक अच्छा मुसलमान, अच्छा नौजवान हो, बुराइयों से पाक हो, ठीक है, तो अच्छी क्वालिटीज किसी इंसान में हो सकती हैं, वो तो देखनी चाहिए। लेकिन बिला वजह की पाबंदियां कि उसकी बरादरी ये हो, जात उसकी ये हो और फला काम करता हो, ये काम करता हो तो हम शादी करेंगे, ये करता होगा तो हम शादी नहीं करेंगे, तो उस वजह से मुअख्खर करी जा रहे हैं रिश्तों को, लेट, हर रिश्ते को रिजेक्ट, और बेटी जो है वो घर में बैठी जो है वो बेचारी बूढ़ी हो रही। और इससे उलट जब हम देखते हैं लड़के वालों को देखते हैं, वो भी लड़की ऐसी लड़की को ढूंढ रहे होते हैं वालिदैन के, जैसे मैं तो बाज़ दफ़ा लड़कों को कह देता हूं, मुझसे लोग राब्ता करते हैं, उनको एक रिश्ता दिखाया वो भी रिजेक्ट कर दिया, दूसरा भी दिखाया वो भी रिजेक्ट कर दिया, तो मैं फिर कहता हूं कि चाइना से हर चीज बन जाती है, तो फिर जैसे लड़की तुम लोगों को चाहिए ना, चाइना से फिर ऑर्डर पर ही बनवाई जा सकती है। मतलब मुआशरे में तो ऐसी लड़की नहीं मिल रही है, तो तुम फिर ऑर्डर पर खुद ही बनवा लो। तो अल्लाह के बंदो, अपनी नौजवान नस्ल पर रहम करो उन पर कि कोई एक चीज तो छोड़ दिया करो, मतलब किसी एक चीज पर तो कंप्रोमाइज इंसान को करना पड़ेगा ना। मतलब लड़की का कद भी इतना हो, उसकी नाक भी इतनी पतली हो, उसकी कमर भी इतनी पतली हो, हर चीज के ऊपर जो है ना वो यानी टिक होना चाहिए, ये भी होनी चाहिए, ये भी बात होनी चाहिए, उसमें ये भी होनी चाहिए। किसी चीज को छोड़ने के लिए तैयार नहीं है, हर चीज पूरी हो जाएगी, तो आज जाकर जो है ना वो रिश्ता रिजेक्ट किस बात पर हो जाएगा कि लड़की का तो कद ही बहुत छोटा है। अच्छा, सारा कुछ बसा औकात पूरा हो जाता है, अच्छा कद भी ठीक है उसका, बच्ची ठीक है, नेक है, घर के कामकाज भी कर सकती है और घरेलू जो जिम्मेदारियां हैं उनको भी अदा कर सकती है, सब कुछ कर सकती है। आज जाकर हमने ये भी देखा कि इस वजह से रिश्ता रिजेक्ट कर दिया कि ये जो बच्ची है ये तो पर्दा करती है, तो हमने इसको पर्दा नहीं करवाना, इस वजह से रिश्ता रिजेक्ट कर दिया। तो अल्लाह के बंदो, ठीक है कि हर इंसान की एक पसंद होती है, तो उसका आखिर जिंदगी गुजारनी होती है। शरीके हयात कहते हैं बीवी और मर्द को एक दूसरे का शरीके हयात कहते हैं, जिंदगी गुजारनी होती है। लेकिन इसका यह मतलब नहीं है कि हम बिल्कुल एक परफेक्ट चीज जो है ना वो ढूंढने जो निकले हैं हमें वो चीज मिल जाए, कभी भी परफेक्ट चीज नहीं मिलती है। तो किसी एक चीज को हम सामने रख लें और उसकी बुनियाद पर जो है ना वो रिश्ते का इंतखाब कर लें। नबी अलैहिस्सलाम ने मिसाल के तौर पर हमें फरमाया, आपने फरमाया कि जब औरत ढूंढी जाती है निकाह के लिए, शादी के लिए, तो उसमें 4 चीजें देखी जाती हैं। उसका हुस्न जमाल देखा जाता है, उसका माल देखा जाता है और उसका हसब नसब, उसका खानदान, उसकी बरादरी देखी जाती है, और चौथे नंबर पर
اس کا دین دیکھا جاتا ہے. تو آپ نے فرمایا کہ اگر تم کامیاب زندگی گزارنا چاہتے ہو, کامیاب ازواجی زندگی گزارنا چاہتے ہو, تو دیندار بیوی کا انتخاب کر لو, باقی چیزیں چھوڑ دو. اگر دیکھا جائے تو حسن و جمال پر بھی کمپرومائز ہو سکتا ہے, مال پر بھی کمپرومائز ہو سکتا ہے, اور برادری جو ہے نا وہ بھی چھوڑی جا سکتی ہے, لیکن دینداری پر کوئی کمپرومائز نہیں ہے, کیونکہ وہ جو بیوی ہے وہ آپ کے بچوں کی کل کو ماں بننے والی ہے. تو اگر وہ دیندار ہوگی تو وہ بچوں کی تربیت کر پائے گی, جو اللہ سے ڈرنے والی ہوگی وہ یقیناً اپنے خاوند کے حقوق کا بھی خیال رکھنے والی ہوگی. تو نیک بیوی ہوگی تو وہی آپ کی زندگی کو جو ہے نا وہ جنت بنا سکتی ہے. تو اللہ کے لیے رشتوں کو آسان کیجئے. شادی تو آسان ٹھیک ہے ہونی چاہیے, لیکن رشتوں کے انتخاب کو بھی تھوڑا سا آسان کیجئے. اور خاص طور پر میں عرض کروں گا والدین کو. نوجوان تو مان جاتے ہیں, میں نے بہت ساری اس کی مثالیں دیکھی ہیں کہ نوجوان تو مان جاتے ہیں, بلکہ بہت سارے نوجوان تو رشتہ خود بھی اپنا منتخب کر لیتے ہیں. جو ہمارے ہاں ماحول سوسائٹی میں بنا ہوا ہے, ہمارے یونیورسٹیوں میں جو حال ہے, مطلب اپنا لائف پارٹنر ہمارے اسٹوڈنٹس جو ہیں وہ خود ہی چوائس کر لیتے ہیں, لیکن والدین جو ہے نا وہ بیچ میں رکاوٹ بن جاتے ہیں. بیٹا راضی ہے کہ میں اپنے چچا کی بیٹی کے ساتھ شادی کر لوں گا, لیکن بھائی کہے گا کہ میری تو بھائی کے ساتھ لڑائی چل رہی ہے, میں اس کی بیٹی اپنے گھر میں بہو بنا کر کیسے لے آؤں. اب مجھے بتائیے کہ بیٹا بھی وہاں راضی ہے, تو باپ جو ہے وہ بلا وجہ بیچ میں رکاوٹ بنا ہوا ہے. باپ کہتا ہے کہ میں نے اپنی بیوی کا کوئی رشتہ دار اپنے گھر میں نہیں لے کر آنا. بیٹا کہتا ہے کہ ماں بھی چاہتی ہے کہ اپنی بہن کی طرف اپنے بیٹے کی شادی کر دے, اپنی لڑکا جو ہے وہ اپنی خالہ کے گھر میں بیاہ جائے, لیکن باپ اڑ جائے گا کہ میں تو نہیں وہاں پر کروں گا. مطلب آپس میں رگڑا بیچ میں جو ہے نا وہ بیٹا جا رہا ہے, لڑائی ان کی اپنی ہے خاندان کی, اور بیچ میں بیٹا جو ہے نا وہ رگڑا جا رہا ہے. یہ چھوٹی چھوٹی چیزوں کو بنیاد بنا کر, چھوٹی چھوٹی چیزوں کو بنیاد بنا کر ہر رشتے کو جو ہے نا وہ ریجیکٹ کیا جا رہا ہے, چھوڑا جا رہا ہے, اور بچوں کے ساتھ جو ہے نا وہ زیادتی ہو رہی ہے. بوڑھے ہو جاتے ہیں 30 35 40 سال تک ہم نے دیکھا ہے. دوست ایک مجھے بات بتا رہے کہ ان کو ایک خاتون سے ان کی گفتگو ہوئی, وہ رشتوں کا کام کرتے ہیں, تو 40 سال عورت کی عمر ہو گئی ہے. میں خود ہی عورت کا لفظ استعمال کر رہا ہوں کیونکہ 40 سال کی لڑکی تو بہرحال نہیں ہوتی, 40 سال کی عورت ہے. اور وہ قاری صاحب نے ان سے پوچھا کہ ابھی تک آپ کو کوئی رشتہ نہیں مل رہا, تو وہ خاتون فرمانے لگی کہ میں جو جیسا خامد چاہتی ہوں مجھے ابھی تک نہیں ملا. تو وہ دوست ہنس کر مجھے کہہ رہے تھے کہ میں نے دل میں سوچا کہ اب آپ کو ملک الموت ہی آپ کو مل سکتا ہے آ کر, وہی جو ہے نا وہ پاک فرشتہ جو ہے نا وہی آپ کو لینے آئے گا. کوئی مرد تو خامن تو آپ کو لینے نہیں آئے گا. جتنی آپ کی عمر ہوتی جا رہی ہے اور آپ ہر رشتے کو ریجیکٹ کرتی جا رہی ہیں, تو آپ کیا تلاش کر رہی ہیں جو آپ کو ابھی تک نہیں ملا. 40 سال آپ کی عمر ہو گئی ہے اور ابھی تک آپ شادی کرنے کے لیے تیار نہیں ہیں. تو اللہ کے لیے غور کریں اس بات پر کہ رشتوں کے معاملوں میں ذرا تھوڑی سی نرمی اختیار کریں, کسی ایک چیز کو چھوڑ دیں, کسی دوسری چیز کو چھوڑ دیں. ٹھیک ہے کہ انسان کسی چیز کو بسا اوقات کسی چیز پر کمپرومائز کرنے کے لیے تیار نہیں ہوتا, لیکن یہ تو نہیں ہے کہ بالکل پرفیکٹ قسم کا جیسا آپ رشتہ چاہتے ہیں ویسا آپ کو مل جائے. کوئی ایک دو چیزیں تو آپ کو چھوڑنی ہی پڑیں گی. اللہ تعالیٰ ہمارا حامی و ناصر ہو, اور اللہ تعالیٰ ہماری مدد فرمائے. اور جتنے والدین خاص طور پر اپنے بچے اور بچیوں کے رشتوں کے بارے میں پریشان ہیں, اللہ تعالیٰ سب کے لیے آسانیاں پیدا فرما دے.